अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। और व्लॉग स्टार्ट करने से पहले अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आजमाइशों से बचा के रखे और हमारी तमाम मुश्किलात को दूर फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। तो व्लॉग मैंने स्टार्ट कर दिया था। मैं अपना जो है वो डब्बा भर रही थी, जो होते हैं टी बैग्स के साथ, किचन से स्टार्ट किया था। और आज बच्चों को छुट्टी थी तो थोड़ा सा हैपनिंग डे होता है जब बच्चे घर पे होते हैं। और मौसम भी बहुत अच्छा, बहुत ही प्लेजेंट मौसम था आज। तो इस वजह से जो है ये बच्चे वगैरह थोड़ा बाहर खेल रहे थे। तो ये हुआ कि मैंने कहा चलो जी, इनके साथ साथ जो है हम थोड़ी सी व्लॉगिंग भी कर लेते हैं और आज जो कुछ भी करेंगे वो मैं आपके साथ शेयर भी कर लेती हूँ। मैंने वीडियो बनाई, मैंने सोचा कि थोड़ा सा आपके साथ ये शेयर करते हैं कि जी अमेरिका जब हम आते हैं तो हमारी एक्सपेक्टेशंस क्या होती हैं वर्सेस रियलिटी। तो हर किसी की एक्सपेक्टेशंस जो होती हैं वो डिफरेंट होती हैं। कोई किस सिनेरियो में आता है, कोई किस तरीके से आता है, तो ये उसका जो है ना डिपेंड करता है। बाय द वे ये विटामिन ई की टैबलेट्स हैं जो कैप्सूल्स हैं, मैं कोकोनट ऑयल में डाल के सर पे लगा रही थी क्योंकि मेरे बाल जो है ना वो गिर रहे हैं इस वजह से। तो एक्सपेक्टेशंस का मैं आपको बता रही थी कि मोस्ट ऑफ़ द टाइम ये होता है कि जब आप आते हैं तो आपके जहन में एक और खाका बना होता है अमेरिका का, जो कि हम वीडियोस में देखते हैं या लोगों से सुनते हैं उसके हवाले से। लेकिन जब हम आते हैं तो थोड़ा डिफरेंट होता है। अच्छा, सबसे पहली बात तो ये कि डिपेंड करता है आप आ कैसे रहे हैं। यानी कि आप ऐसी फैमिली हैं जो पाकिस्तान से पूरी फैमिली ही आ रहे हैं इमिग्रेशन पे, या फिर आप लड़की हैं जो शादी करके आ रही हैं, या लड़का है जो आप पढ़ने के लिए आ रहे हैं। तो मतलब डिफरेंट होता है इस तरीके से। तो मैं तो क्योंकि शादी के बाद आई थी, मेरे हस्बैंड ने मुझे स्पॉन्सर किया था, वो सिटीज़न थे। तो जब मैं आई तो मेरी एक्सपेक्टेशंस तो ज़ाहिर सी बात है इतनी कोई वो नहीं थी। यही था पता कि जो है अमेरिका में एक ज़िंदगी, हाँ इतना नहीं था पता कि घर के भी बहुत सारे काम करने होते हैं और ये वो ना, क्योंकि पाकिस्तान में तो ऐसी आदत नहीं होती है। तो खैर यहाँ पे आके अल्हम्दुलिल्लाह फिर अगेन वही, आप कितने लकी हैं, आपको सेटअप कैसा मिलता है। तो अल्लाह ताला का शुक्र है कि अल्लाह ताला ने अच्छा सेटअप दे दिया। मुझे जॉब नहीं करनी पड़ी, मैं पढ़ रही हूँ, मेरे बच्चे हैं माशाल्लाह से, घर में हर तरह की सहूलत है अल्हम्दुलिल्लाह। तो आई एम अ प्रॉपर 100% हाउस वाइफ। मैं अपनी फैमिली की जो है ना मतलब समझे कि घरेलू ख़ातून की ज़िंदगी गुजार रही हूँ इस तरीके से। मोस्ट ऑफ़ द टाइम ऐसा होता है कि जब पाकिस्तान से लोग आते हैं तो ज़ाहिर सी बात है उनके पास इतने ज़्यादा वसाइल नहीं होते हैं। पैसों का आपको पता है डिफरेंस होता है, डॉलर महंगा है, हमारी करेंसी सस्ती होती है। तो सरवाइव करने के लिए फिर मियाँ बीवी दोनों को काम करना पड़ता है और बहुत सारे लोग करते भी हैं। बच्चे जो है उनके स्कूल में जाते हैं और वापसी पे बेबी सिटिंग में जाते हैं, या फिर अगर कोई रिश्तेदार पहले से यहाँ मौजूद होता है तो वो थोड़ी हेल्प कर देते हैं, बच्चों को रख लेते हैं। तो इस तरीके से काफ़ी सारे लोग सरवाइव करते हैं। फिर अगर ये होता है कि फिर दोनों मिलके कमाते हैं और वो इसी हिसाब से कि अच्छी लाइफ आगे फिर हमें मिल जाए कि हम शुरू में थोड़ी मेहनत कर लेते हैं। इस तरह की भी फैमिलीज़ होती हैं। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो पाकिस्तान से आते हैं और या इंडिया से जहाँ से भी आते हैं, वो वहाँ से अगर स्टूडेंट्स हैं, लड़की और लड़का है, वो इधर आए एज अ कपल आए, एज एन इंडिविजुअल आए, तो उनका अपना सिस्टम है, वो पढ़ाई भी करेंगे और इसके अलावा वो यहाँ पे आके जो है वो अपना जॉब वगैरह भी करते हैं। क्योंकि वो लोग सिंगल होते हैं तो उनका इतना ज़्यादा ख़र्चा तो होता नहीं है, तो इस वजह से जो है वो बस उनका बड़ा अच्छा सा गुजारा चल जाता है, थोड़े में भी ज़्यादा हो जाता है। तो यही बात है कि डिपेंड करता है कि आप किस सिनेरियो में आ रहे हैं, क्या सिचुएशन है। अब हालात काफ़ी बदल चुके हैं। जो लोग ये सोच के अब मतलब अगर आना चाह रहे हैं कि अमेरिका आज भी सोने की चिड़िया है और हम जा के खूब मज़ा करेंगे और खूब कमाएंगे, तो थोड़ा सा हार्ड हो जाएगा। क्योंकि पहली बात तो ये कि वीज़ों के अंदर काफ़ी प्रॉब्लम्स आ रही हैं। दूसरी बात, मेन रीज़न ये है कि जॉब्स यहाँ पे नहीं है, बहुत कम जॉब हो गई हैं। मतलब क्योंकि इतने ज़्यादा इन्होंने रेफ्यूजीज़ बुला लिए हैं, इतने ज़्यादा पहले से लोग मौजूद हैं, इन्होंने अपने रिश्तेदारों को बुला लिया, तो थोड़ा सा ओवरलोड हुआ। वहीं अमेरिका में रहने वाले लोग जो भी ढूंढ रहे हैं और जिनके पास नहीं है वो छोटे छोटे काम कर रहे हैं। तो फिर लोग सोचते हैं कि जो भी है डॉलर तो महंगा है ना, तो आपका यहाँ तक आने का जो प्रोसेस है और जहाँ यहाँ रहने का आपका सर्वाइवल का सिस्टम है वो कैसे होगा। पैसा तो आप तब जोड़ेंगे ना जब आपके पास कोई पैसा जुड़ेगा, तो ऐसे तो नहीं पैसे जुड़ जाते। ज़ाहिर है जब आप यहाँ आएंगे तो आपको घर की भी ज़रूरत होगी, आपको किराए पे लेना होगा, क्योंकि आप अगर इतने वेल ऑफ नहीं है कि आप ओन कर सकें, मतलब पाकिस्तान से या अपने जिस भी मुल्क से आ रहे इतना पैसा नहीं लाए कि आप घर ओन कर सकें, तो फिर ज़ाहिर है आपको रेंट आउट करना पड़ेगा। सस्ते से सस्ता भी आपको $1000-1500 से कम का तो मिलेगा नहीं।
اور پھر آپ کو آتی جاب کہاں ملتی ہے. موسٹ آف دا ٹائم ہم نے دیکھا ہے کہ لوگ گیس اسٹیشنز پہ کھڑے ہوتے ہیں. تو پھر اس وجہ سے آپ دیکھیں نا اتنا مسئلہ ہو جاتا ہے. آپ جیسے ہم لوگ ویڈیوز بناتے ہیں, آپ لوگ دیکھ کے کہتے ہوں گے جی آپ بھی تو اتنے مزے کریں. تو میرے ہسبینڈ کو یہاں آئے ہوئے تقریباً 26-27 سال ہو گئے ہیں. وہ بہت اچھی ماشاءاللہ سے جاب کر رہے ہیں, تو اس وجہ سے وہ ویل سیٹلڈ ہیں. تو ابھی کوئی آئے گا تو وہ کس ایج میں آتا ہے, اس کو آگے مزید کتنے سال لگیں گے وہ چیز جو ہے وہ ڈیپینڈ کرتی ہے, کیونکہ وقت بہت تیزی سے بدل رہا ہے اور اپرچونیٹیز جو ہے اتنی زیادہ نہیں ہیں دنیا میں اب. تو یہی ہے, خیر اپنا اپنا ہر کسی کا تجربہ ہوتا ہے. ابھی میری کل ہی ایک میری دوست سے بات ہو رہی تھی, اس کے فادر آئے ہوئے ہیں امریکہ سے, پاکستان سے. وہ لوگ ڈیلس میں رہتے ہیں, تو ان کے پاس گرین کارڈ ہے ان کے والد کے پاس. تو وہ یہی مجھ سے ڈسکس کری تھی. ایک تو مسئلہ یہ ہے کہ ابو کو ہر 6 مہینے کے بعد یہاں پہ آنا پڑتا ہے. ظاہر سی بات ہے انٹری تو آپ کی کرانی بہت ضروری ہے, کیونکہ عموماً لوگ 6 مہینے تک مستقل تو نہیں رہ سکتے یہاں پہ. کیسے رہیں گے آپ؟ کسی بہن بہنوئی کے پاس آئے ہیں, بیٹی کے گھر آئیں, یہ وہ تو مسئلہ ہوتا ہے. لوگوں کے اپنی بھی فیملیز ہوتی ہیں پیچھے, تو بار بار بیک اینڈ فورتھ آنا جانا بھی ایک بہت ہی مہنگا سلسلہ ہے. ٹکٹس بہت مہنگی ہے. دوسری بات ان کے ساتھ پرابلم یہ بھی کہ ان انکل کو نا تھوڑا سا پرابلم ہو رہا ہے کہ ان کی یادداشت میموری لاس کا پرابلم ہے. تو لیکن ان کی انشورنس اپروو نہیں ہو رہی ہے, کیونکہ جو سرکاری انشورنس ہوتی ہے جیسے میڈیکیئر ہوتی ہے جو گورنمنٹ کی ہوتی ہے, تو انہوں نے اس وقت تھوڑا سا کام روکا ہوا ہے کیونکہ لوگ بہت زیادہ ہیں, تو وہ بہت دقت ہے. تو ویسے اگر آپ یہاں جاتے ہیں ہاسپٹل میں تو آپ کا بہت لمبا چوڑا بل بنتا ہے, جو کہ بہت مسئلہ ہو جاتا ہے. تو یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں. مطلب اب وہ جو ہوتے ہیں آپ بینیفٹ, لو انکم بینیفٹس ہوتے ہیں, اس کو کاٹ رہے ہیں. اتنا زیادہ نہیں ہو رہا ہے جیسے پہلے لوگوں نے بہت ماشاءاللہ انجوائے کیا گورنمنٹ سے پیسے لے کے, اور آپ جو ہے کیش پہ جاب کریں اور مزہ کریں. اب وہ کام نہیں ہے. اب بہت سہولتیں جو ہیں وہ کم ہوتی جا رہی ہیں آہستہ آہستہ. تو یہی ہے, آپ جب بھی آئیں یہ سوچ کے آئیں کہ کوئی بھی چیز جو ہے نا وہ اتنی آسان نہیں ہے. ہر چیز تھوڑی بہت مشکل تو ہوتی ہے, ٹائم لگتا ہے. آگے جو اللہ تعالیٰ کی مرضی, اور جیسے آپ محنت کریں گے ویسا پا لیں گے. لیکن میرا مشورہ سارے سننے والوں کو سیریسلی یہ لوگ مجھے کہیں گے خود تو امریکہ میں بیٹھی ہمیں کہہ رہی, میں امریکہ میں بیٹھی ہوئی, مجھے بیٹھے ہوئے بھی 16-17 سال ہو گئے ہیں. اور جو ہے نا وہی بات ہے کہ جب میں آئی تو مجھے ایک سیٹ اپ ملا تھا. جو لوگ ابھی آنا چاہ رہے ہیں وہ ضرور ایک دفعہ کنسیڈر کر لیں. اگر اپنے ملک میں اچھا کما رہے ہیں, تھوڑا سا بے شک کم ہی صحیح, لیکن اگر کما رہے ہیں اور ان کے پاس اسکوپ ہے کہ وہ آگے کچھ کر لیں گے تو بہتر ہے. جو آپ نے 10-15-20 لاکھ روپے امریکہ آنے کے لیے خرچ کرنا, اس کو وہاں پہ آپ جو ہے کہیں پہ استعمال میں لے آئیں جو آپ کے لیے آسانی ہو سکے. تو دوستو میں نے تو جو ہے بس ویڈیو بتا دی آپ کے ساتھ ہی باتیں کرتے کرتے. ہم لوگ کھانا کھانے گئے, اور اس کے بعد جو 2 کھانے میں نے گھر پہ بنائے تھے وہ میں نے پھر فریج میں رکھ دی, ہم کل کھا لیں گے انشاءاللہ تعالی. ہم نے کھانا کھایا, بہت مزہ آیا. واپسی پہ بچوں نے آئس کریم لی, وہ بھی میں نے آپ کو دکھایا. اور پھر اس کے بعد ہم نے گیس لی, یعنی کہ پیٹرول. یہ گیس اسٹیشن ہمارے گھر کے بالکل پاس ہے ماشاءاللہ. سامنے یہ آپ کو ہاسپٹل دکھ رہا ہے. ہمارا گھر بڑا ہی زبردست لوکیشن پہ ہے, اور یہ سیدھے ہاتھ کے اوپر جو ہے یہ ایک وہ شو روم ہے ہونڈا کمپنی کا, اور الٹے ہاتھ پہ بینک ہے. تو اور سامنے بھی ہونڈا کے سامنے بھی جو ہے ایک شو روم ہے, اور دوسری طرف بھی ایک وہ ریسٹورنٹ بنا ہوا ہے. تو ماشاءاللہ سے کافی اچھی رونق ہے. جب ہم نے یہاں پہ گھر لیا تھا تو اتنی زیادہ رونق نہیں تھی, لیکن اب الحمدللہ بہت زیادہ رونق ہو گئی ہے. اور یہ ہمارے گھر کو سڑک جاتی ہے, ماشاءاللہ رونق رہتی ہے. سڑک سے گاڑیاں گزرتی رہتی ہیں, کیونکہ ہمارا کارنر کا گھر ہے. جو بہت زیادہ اندر کر کے گھر ہوتے ہیں ان میں تھوڑی خاموشی ہوتی ہے. تو مجھے ہمارے گھر کی لوکیشن اس لیے بھی پسند ہے کہ بڑا ہی وہ گاڑیاں آتی جاتی رہتی ہیں, تنہائی کا احساس نہیں ہوتا. جب بچے اور ہسبینڈ جو ہیں وہ اپنے اپنے گئے ہوتے ہیں جاب پہ, یا بچے اسکول ہوتے ہیں, تو اس طریقے سے موسم اچھا تھا. صبح میں بہت اچھا پلیزنٹ تھا, لیکن اب آہستہ آہستہ تھوڑا سا سردی کی طرف جا رہا تھا. مطلب کافی حد تک چلا گیا تھا. ہیٹ تو ویسے بھی چل ہی رہی ہے گھر میں. تو دوستو یہ تھی میری آج کی ویڈیو. امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی. ملوں گی آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک اپنا خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنا نہیں بھولیے گا, اور ویڈیو کو آخر تک دیکھا کریں اور شیئر بھی کیا کریں. پھر ملاقات ہوگی انشاءاللہ تعالی. اللہ حافظ.